वेलकम गाइस। अभी जो वीडियो देख रहा था उसका टाइटल है दज्जाल कब आएगा। डॉक्टर इसरार अहमद जी का बयान है। तो गाइस चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन इसके अलावा मुअय्यन शख्स होगा दज्जाल कब दज्जाल। आएगा। ये मुअय्यन शख्स जो दज्जाल होगा, इसके बारे में भी एक तो बिल्कुल मुत्तफक अलैह चीजें हैं। नंबर एक कि वो शख्स है, कतई है, यकीनी है। उसका हुलिया भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस के अंदर बयान किया है। दूसरी बात यह कि उसके हाथ में कवानीन कुदरत, गोया के तस्खीर कायनात, गोया के नुक्ते उरूज को पहुंच चुकी है। तमाम इख्तियारात इलाही तकरीबन उसके हाथ में आ चुके हो। जो बड़े से बड़े मोजज़े अल्लाह ताला ने नबियों को दिए हैं, वो मोजज़े करके दिखाएगा। वो मुर्दा को जिंदा करेगा, मुर्दा को जिंदा मुर्दा करेगा। लोगों की अफवाहों को लेकर आएगा, उनकी रूहों को, अगरचे झूठी रूहें होंगी, वो शयातीन जिन होंगे जो उनका भेष बदल कर आएंगे, लेकिन ये कि वो लोगों से कलाम करेंगे। ये स्पिरिचुअलिज्म जो अपनी इंतहा को पहुंचा हुआ है यूरोप में और मगरिब में, ये दर हकीकत उसी का एक मजहर है। वो खुले बेआबान को कहेगा, जहां बिल्कुल चटियल जो है वो सेहरा था, वो लोग गुलजार कर देगा जब चाहेगा, जहां चाहेगा बारिश बरसाएगा। फासला उसके लिए बेमानी होगा। उसकी सवारी वो होगी कि जिसके दोनों कानों के दरमियान फासला 80 हाथ का होगा। 80 हाथ का फासला दोनों का। आपकी टेक्नोलॉजी की जो इंतहा जा रही है और जिधर जा रही है, इसको अच्छी तरह समझ लीजिए। आज से 100 साल पहले शायद इंसान इन चीजों का तसव्वुर न कर सकता। तो कोई सवारी ऐसी भी हो सकती है जिसके दो कानों के दरमियान का फासला जो है वो 80 हाथ का हो। आपके ये सारे जेट्स जो है वो क्या है, इनके रडार्स जो लगे हुए हैं, दोनों कान हैं उनके। उसका एक कदम अगर मदीने में होगा तो दूसरा बैतुल मक़दिस में होगा। उसकी आवाज पूरी दुनिया में सुनी जाएगी। सुनी जा रही है कि नहीं? ये सारी कुदरत, सारी सोशल मीडिया। तस्दीर कायनात कुल्लियतन एक आदमी को चीर कर दो टुकड़े करेगा, दोनों टुकड़ों को अलहदा करेगा, उनके दरमियान चलेगा और फिर उन दोनों को जोड़ेगा और खड़ा कर देगा। अहादीस में ऐसा ही होती है। सर्जरी जिधर जा रही है वो जब नहीं कि वहां तक आदमी पहुंच जाए। फ्रीज करके तो यह मामला हो ही सकता है, लेकिन ये कि अभी अगला और कदम क्या होगा कुछ नहीं कह सकते। ये चीजें तो है मुत्तफकुन अलैह। अलबत्ता कुछ मामलात के अंदर अहादीस में कुछ इख्तिलाफ पाया जाता है और ये मुश्किलातुल हदीस में से। और मैं भी चूंकि इस मसले में अब तक भी किसी दर्जे में, अभी कतईयत के साथ मैं कोई बात नहीं कह पा रहा हूं, लेकिन अब चूंकि गुमाने गालिब के दर्जे में एक राय तक पहुंच चुका हूं, इसलिए मैंने आज इस बात को आप तक पहुंचाने के लिए ये उन्वान इख्तियार किया। इसलिए कि हदीस में जो आती है तफासील, उससे मालूम होता है कि ये दज्जाल दो दलिल करेगा। या तो वो दो दलिल करने वाले दो दज्जाल अलहदा हैं, या ये दोनों दलील करने वाला शख्स एक ही है। बस ये मसला है कि जो आज तक मुझसे अल्लाह हुआ था, अब तक कहना चाहिए आज तक नहीं। और ये इसमें उलमा से भी गुफ्तगू हुई है और जिन लोगों ने इस मक़बूल मौज़ूआत पर अपना वक्त लगाया है उनसे भी गुफ्तगू हुई है, तो वो भी इस मसले को हल करने से ताहाल कासिफ है। लेकिन ये कि अब मेरी राय ये है कि ये दो शख्स अलहदा है, वल्लाहु आलम। लेकिन एक राय तक मैं पहुंच चुका हूं, इसलिए वो राय आपके सामने रख रहा हूं और आपके जरिए से वो आगे भी फैलेगी तो अहले इल्म के साथ जो है इस मामले के अंदर तबादला ख्यालात की नौबत आएगी इंशाअल्लाह। लेकिन ये कि इसमें ये बात कतई और यकीनी है कि इस तरह का एक शख्स पैदा होगा। अलबत्ता ये कि आया वो दो होंगे दो मुख्तलिफ औकात में, या एक ही होगा एक ही वक्त में, सिर्फ इसमें इख्तिलाफ। मेरे नजदीक वो दो होंगे। एक वो शख्स जो झूठा मसीह होने का दावा करे, झूठा मसीह होने का दावा कर रहे हैं। जैसे हुजूर ने फरमाया मेरी उम्मत में 30 दज्जाल उठेंगे जो नबी का दावा करेंगे। इनमें से 5-6 दज्जाल तो उठेंगे अपने जमाने में और आपसे मुत्तसिल उठ पड़े हुए थे। बाद में मोहम्मद अली बाब हो, बहाउल्लाह हो, कादियानी और कहां कौन उठे होंगे, वल्लाहु आलम। इसी तरीके से एक शख्स मसीह होने का दावा करके खड़ा होगा, यहूदी होगा। ये है असल में वो शय। और इसमें जो इन दोनों शख्सियतों के माबैन अगर कोई जरा सा अगर इबहाम रहा है, तो मैं एक हदीस भी नोट खुद को मसीह कहेगा वो ना। इब्न सामित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से है, अन रसूलिल्लाह इन्नी हद्दस्तुकुम अन दज्जाल हत्ता
خشیت اللہ تاقلو، میں نے تمہیں دجال کے بارے میں بہت سی باتیں بتائی ہیں تو مجھے یہ گمان ہوا کہ شاید تم اسے سمجھ نہ پاؤ. یہ اندیشہ خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہوا ہے اور یہ سنن ابی داؤد کی روایت ہے. بہرحال میں جو کچھ عرض کر رہا ہوں کہ میں اس رائے تک پہنچا ہوں کہ یہ دو علیحدہ شخصیتیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ ایک مسیح الدجال کھڑا ہوگا یہ ایک دعویٰ کر کے کہ میں مسیح ہوں، کیونکہ اس کا زمانہ بالکل قریب آ چکا ہے، اس لیے میں آپ کو اس کے بارے میں خبردار کر رہا ہوں. میں مسیح ہوں کہے گا وہ. دوسرا جو مسیح جس کی شخصیت مسیح دجال کی آتی ہے، دجال اکبر، میں صرف اشارہ کروں گا، پھر کبھی انشاءاللہ اس موضوع پر تفصیل سے گفتگو ہوگی. وہ میرے نزدیک بالکل قریب قیامت کی ایک علامت ہے. جو خدائی کا دعویٰ کرے وہ جھوٹا خدا ہوگا، جھوٹا مسیح ہوگا. المسیح الدجال، الدجال الاکبر وہ ہوگا کہ جو قیامت کے بالکل قریب کی تین نشانیاں ہیں، جبکہ وہ آ جائیں گی تو حدیث میں آتا ہے کہ اس کے بعد کسی شخص کے ایمان لانے کا، توبہ کرنے کا فائدہ نہیں ہوگا. ویسے تو علامات قیامت جو ہے ان میں سب سے پہلی میں نے بتایا تھا حضور کی بعثت خود علامات میں سے. اس کے بعد 10 علامتیں حضور نے گنوائی ہیں اور وہ تدریجاً پوری ہوتی چلی جائیں گی. آخری علامات کے لیے حدیث سن لیجیے. عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ثلاث اذا خرجنا لا ينفع نفسا ایمانا لم تكن آمنت من قبل او کسبت فی ایمانها خیرا، طلوع الشمس من المغرب وخروج الدجال ودابۃ الارض. تین نشانیاں وہ ہیں کہ جب وہ ظاہر ہو جائیں گی تو پھر کسی کا ایمان لانا مفید نہیں ہوگا جو پہلے ایمان نہیں لایا تھا یا جس نے اس سے قبل مطلب معافی قبول نہیں ہوگی، پھر صالحہ کی کمائی نہیں کی تھی. یعنی گویا کہ توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا. ہاں توبہ کا جب موت کے آثار شروع ہو جاتے ہیں تو توبہ کا دروازہ انسان کے لیے بند ہو اب جاتا جب ہے. موت کے آثار توبہ کا شروع ہو گئے دروازہ. اب توبہ کرنا فائدہ نہیں. اس سے پہلے توبہ کا دروازہ کھلا ہوا. معلوم یغرغر، جبکہ وہ موت کے آثار شروع ہو جاتے ہیں، گھنگرو بولنا شروع ہو جاتا ہے، معلوم ہوتا ہے کہ اب جا رہا ہے، اب توبہ بیکار. اسی طریقے سے پوری نوع انسانی کے لیے توبہ کا دروازہ بند ہوگا ایک وقت میں آ کر کہ اب کسی کے لیے توبہ نہیں ایمان نہیں. اور اس کے لیے 3 علامتیں بیان ہوئی ہیں. یہ بھی مسلم شریف کی روایت ہے. آپ نے فرمایا 3 چیزیں وہ ہیں کہ جب وہ ظاہر ہو گئیں تو پھر کسی کا ایمان لانا جو اس سے پہلے ایمان نہیں لایا تھا اور اپنے ایمان میں اس نے کچھ اعمال صالحہ کی کمائی نہیں کی تھی، اب قتل مفید نہیں ہوگا اس کے لیے ایمان لانا. وہ 3 نشانیاں ہیں. طلوع الشمس من المغرب، سورج مغرب سے طلوع ہوگا. نظام شمسی میں کوئی اختلال ایسا ہوگا سورج مغرب سے شروع ہوگا، مغرب سے نکلے گا. وہ خروج الدجال ودابۃ الارض، ایک زمین سے کوئی چوپایا برآمد ہوگا. بعض احادیث میں آتا ہے کہ مروہ کے قریب سے وہ برآمد ہوگا جو گفتگو کرے گا انسانوں سے. کہ بالکل خرق عادت، یعنی وہ چیزیں کہ جن کا کوئی تعلق اب اسباب جو ہے دنیا کے ان سے کوئی تعلق نہیں ہے، کوئی فزیکل لا سے تعلق نہیں ہے، وہ بالکل معجزے ہوں گے، خرق عادت ہوگا. اور خروج دجال، وہ دجال جو خدائی کا دعویٰ کرے گا اور حدیث میں خدائی کا دعویٰ کرے گا ہوں گے کہ جو اس کے سامنے رک سکیں گے. اکثر و بیشتر جو کمزور ایمان والے لوگ ہوں گے وہ اسے خدا تسلیم کر کے اس کی پرستش شروع کر دیں. میرے نزدیک یہ آخری اللہ رحم کرے جو لگائی جائے گی اہل ایمان کو ایک طرف رکھ سکے. اور یہ قیامت کی نشانیوں میں سے آخری نشانیوں میں سے قیامت کی نشانی آخری ہیں. مطلب دجال آئے گا، وہ لوگوں کے سامنے مرے ہوئے کو زندہ بھی کر کے دکھائے گا. وہ کسی کی ڈیتھ بھی ہو جائے گی تو اس میں پھر سے جان ڈالے گا، زندہ کر کے بھی دکھائے گا. اور وہ بولے گا تو بارش ہوگی، اس ٹائم بارش بھی کر کے دکھائے گا. وہ جھوٹا ہوگا لیکن. اور جن کا ایمان کمزور ہوں گے وہ اسی کو مان لیں گے اپنا. وہ اللہ رحم کرے، بس سب کو جنت میں جانے کی توفیق عطا فرمائے. تو گائز یہ تھا آج کا ویڈیو. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آیا ہوگا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دینا. اوریجنل ویڈیو کا لنک ڈسکرپشن سے لے لینا. اللہ حافظ.